बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। नमाज की अहमियत, फ़र्ज़ियत और फ़जीलत का टॉपिक हमारा कल का था। आज हम इसको आगे लेकर चलेंगे। सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जिस शख्स की असर फौत हो जाए तो गोया इसका अहल, घर बार और माल सब कुछ लुट गया। सही अल बुखारी की हदीस नंबर 552 है और सही मुस्लिम की हदीस नंबर 626 है। ठीक है, अब देखें कैसी बात है कि जिसकी असर की नमाज फौत हो जाए, मतलब छूट जाए, तो गोया इसका अहल, घर बार और माल सब कुछ लुट गया। और हम लोगों को फ़िक्र ही नहीं होती, हम लोगों को कोई परवाह ही नहीं होती है कि हमारी असर छूट रही है। बाज़ारों में चाय पी रहे हैं, गपशप कर रहे हैं, तो इससे बचें। ठीक है, नमाज को वक्त पर अदा करें। सैयदना बुरादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने असर की नमाज़ छोड़ दी इसके अमाल बातिल हो गए। ठीक है, यानी और भी जो बाकी अमाल भी कर रहा था वो भी बातिल हो गए, जैसे कोई ज़िक्र अज़कार वगैरह। बल्कि ये है कि जो लोग ज़िक्र अज़कार की जिनको आदत होती है, तो वो क्योंकि जब जन्नत में जाएंगे तो उनको वहाँ पर भी वही उनके मुंह से ऑटोमेटिकली निकल रहा होगा, इवन कि उनके हर सांस के साथ वो तस्बीहात ही जारी होंगी। तो सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, ये कितनी अच्छी बात है। तो इससे ये पता चलता है कि जब हम नमाज को छोड़ते हैं, जब हमारी नमाज कज़ा होती है, तो फिर हमारे तमाम अमाल भी बातिल हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला हमें इस चीज़ से बचाए। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सलातुल खम्सु वल जुमअतु इलल जुमअति कफ़ारतुन लिमा बैनहुन्ना मा लम तुग़शल कबाइर। 5 नमाज़ें इन गुनाहों को जो इन नमाज़ों के दरमियान हुए मिटा देती हैं, और इसी तरह एक जुमा दूसरे जुमा तक के गुनाहों को मिटा देता है जब तक के कबीरा गुनाहों से इज्तनाब किया गया हो। ठीक है, जैसे कि जब हम फजर की नमाज़ जब पढ़ते हैं, उसके बाद जब ज़ोहर पढ़ेंगे, तो दोनों नमाज़ों के दरमियान में जो वक्फ़े में जो हमारी गुनाह होंगी, ख़ताएँ होंगी, तो अल्लाह ताला उन्हें बख्श देंगे। इसी तरह दिन और रात के तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह पंजगाना नमाज से मुआफ़ हो जाते हैं। ठीक है ना, यानी कि जब हमारे सगीरा गुनाह मुआफ़ होंगे तो फिर अल्लाह ताला जो है वो हमें वो कबीरा गुनाहों से भी हमें ऐसी तौफ़ीक होती है कि अल्लाह ताला रोक देते हैं, क्योंकि नमाज जो है वो गुनाहों को मिटाती है ना। तो इसी तरह जो है वो एक जुमा से दूसरे जुमा की जब हम नमाज़ पढ़ते हैं, तो क्या होता है कि हमारे जो बीच के तमाम पूरे हफ्ते के जो गुनाह होते हैं, गुनाह सगीरा जो है वो मुआफ़ हो जाते हैं, अगर तरीक़ा, नीयत और दुरुस्त हो। ठीक है ना, तो ये गुनाहों से हमें रोक देता है। अच्छा, अगर कोई शख्स नमाज़ पढ़ने के बावजूद कबीरा गुनाहों का जो है इर्तिकाब करता है, तो ये है कि हमारी नमाज ठीक नहीं है, नियत ठीक नहीं है, हमारे अमाल दुरुस्त नहीं है। ठीक है, तो ज़रूर उसमें कुछ ना कुछ हमारी अपनी ही कमी है। ठीक है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम से फ़रमाया, बताओ मुझे, अगर तुम में से किसी के दरवाज़े के बाहर नहर हो और वो रोज़ाना 5 बार नहाए, तो क्या इसके जिस्म पर मैल बाकी रहेगा? तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही मिसाल 5 नमाज़ों की है, अल्लाह ताला उनके ज़रिए गुनाह मुआफ़ करता है। अब देखिए, नमाज एक सैनिटाइज़र का काम करती है। कैसे करती है कि जैसे कोविड में हम लोगों की बार बार हम हाथ धोते थे, बार बार हम लोग जो हैं वो अपने आप को साफ़ रखते थे, तो देखिए हम बचे ना कोविड से। तो इसी तरह जो है नमाज एज़ अ सैनिटाइज़र इस तरह है कि 5 दफ़ा हम जब अपने आप को साफ़ करते हैं, वुज़ू करते हैं, फिर नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह ताला के हुज़ूर खड़े होते हैं, तो इसी तरह हमारे जिस्म पर भी कोई मैल नहीं रहता बाकी। ठीक है ना, तो ये बहुत अच्छा जो है, ये एक एज़ अ सैनिटाइज़र भी है। ठीक है, अच्छा, सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ की, मैंने गुनाह किया और बतौर सज़ा हद को पहुँचाऊँ, लिहाजा मुझ पर हद कायम करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे हद का हाल दरियाफ़्त ना किया और ना पूछा कि कौन सा गुनाह है। अब देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बातें
کہ انہوں نے نہیں پوچھا کہ تم نے کیا گناہ کیا. ہمیں اگر کوئی آ کر بتا دے تو جب تک ہم اس کی گھر تک نہ پہنچ جائیں بتاؤ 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 تب تک ہمیں چین ہی نہیں آتا. تو یہ دیکھیں یہاں سے یہ بھی واضح ہے کہ اگر کسی سے گناہ ہو جاتا ہے تو بجائے اس کو روک ٹوک کرنے کے بجائے اس سے پوچھو بتاؤ ہی بتاؤ بتاؤ ہی بتاؤ، تو اس سے بہتر ہے کہ ہمیں بس ٹھیک ہے جو گناہ ہو گیا تو ٹھیک ہے، تو کسی کو بھی ہم نے پوچھنا نہیں ہے. اچھا، اتنی دیر میں نماز کا وقت آ گیا. اس شخص نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھ لی تو وہ شخص پھر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول، میں تحقیق میں حد کو پہنچا ہوں، لہٰذا مجھ پر اللہ کا حکم نافذ کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تو نے ہمارے ساتھ نماز نہیں پڑھی؟ اس نے کہا پڑھی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے تیرا گناہ بخش دیا. ٹھیک ہے نا، کہ جب ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے اور ہمیں سزا کے بھی ہم حامل ہوتے ہیں، تو دیکھیں اس شخص نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی ہے تو اس کا جو ہے وہ گناہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اب تیرا گناہ بخش دیا ہے اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. اللہ تعالیٰ تو چاہتے ہیں آؤ مجھ سے مانگو، میرے سامنے کھڑے ہو. اور ہم لوگ جو ہے دیکھیں کیسی ہے ہماری بات کہ ہم جیسے شادی میں جاتے ہیں، ہم کہیں شاپنگ سینٹر میں جاتے ہیں، کہیں بھی اور کسی جگہ پہ بھی چلے جاتے ہیں جیسے، تو وہاں پر جب نماز کا ٹائم ہو تو ہمیں ضرور نماز پڑھنی چاہیے، لیکن کیونکہ ہمارے ہی گناہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سامنے آنے ہی نہیں دے رہے. ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اس چیز کی توفیق ہی نہیں دے رہے کہ جو ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کریں. تو اس میں بھی یقیناً ہمارے ہی اعمال ہیں اور ہمارے ہی گناہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند ہی نہیں کہ ہم ان کے آگے جھکیں. ٹھیک ہے نا، اور نماز جو ہے وہ گناہوں کو مٹانے والی ہے. یہ جو حدیث ہم نے سنا تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور بخشش اتنی وسیع ہے کہ نماز پڑھنے کے سبب اس گناہ کو جسے وہ اپنی سمجھ کے مطابق حد کو پہنچنا کہہ رہا تھا وہ معاف کر دیا گیا، اور نماز جو ہے وہ گناہوں کو مٹانے والی ہے. ٹھیک ہے، سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بندہ جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے گناہ اس کے سر اور اس کے کندھوں پر آ جاتے ہیں. جب وہ رکوع یا سجدہ کرتا ہے تو یہ گناہ ساقط یعنی معاف ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ. دیکھیں جب بندہ جو ہے نا نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے جو گناہ ہیں نا اس کے سر اور کندھوں پر آ جاتے ہیں. جیسے گٹھڑی ہوتی ہے نا گناہوں کی، جیسے گاؤں وغیرہ میں آپ دیکھیں تو وہ سر پہ گٹھڑی ہوتی ہے تو وہ سر پہ ہوتی ہے. جب وہ رکوع یا سجدہ کرتا ہے تو وہ گناہ جو ہے وہ ساتھ ہی وہ مٹتے جاتے ہیں، گرتے جاتے ہیں اور اس کے گناہ ساقط یعنی معاف ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. آگے سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی، جس نے ان کا اچھا وضو کیا، انہیں وقت پر ادا کیا، انہیں خشوع کے ساتھ پڑھا اور اس کا رکوع پورا کیا تو اس نمازی کے لیے اللہ کا عہد ہے کہ وہ اسے بخش دے گا، اور جس نے ایسا نہ کیا تو اس کے لیے اللہ کا عہد نہیں ہے. ٹھیک ہے، چاہے تو اسے بخشے چاہے اسے سزا دے. ٹھیک ہے. سیدنا عمارہ بن روبیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص آفتاب کے طلوع و غروب سے پہلے فجر اور عصر کی نماز پڑھے گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ طلوع آفتاب سے پہلے جو ہے فجر اور غروب آفتاب سے پہلے عصر کی نماز پڑھے گا تو وہ شخص ہرگز آگ میں داخل نہیں ہوگا. دیکھیں ہمارے اللہ سبحانہ و تعالی کیسے ہمارے لیے مواقع تلاش کرتے ہیں، مطلب ہمارے لیے انہوں نے مواقع رکھے ہوئے ہیں کہ بھئی فجر اور عصر کی نماز پڑھے گا وہ بھی آگ میں داخل نہیں ہوتا. ہمیں لینا ہی نہیں آتا، ہمیں مانگنا ہی نہیں آتا، ہمیں اللہ کے آگے جھکنا ہی نہیں آتا، تو یہ ہمارا فالٹ ہے. ٹھیک ہے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے نماز عشاء باجماعت ادا کی، ٹھیک ہے، نماز عشاء باجماعت ادا کی تو اس کے لیے اتنا ثواب ہے کہ گویا اس نے آدھی رات تک قیام کیا، اور جس نے صبح کی نماز باجماعت پڑھی تو اتنا ثواب پایا جیسے اس نے تمام رات نماز پڑھی. ٹھیک ہے، عشاء کی نماز باجماعت ادا کی تو ثواب ہے کہ آدھی رات تک قیام کیا، اور جس نے پھر صبح کی نماز پڑھی تو وہ دونوں ڈبل ہو کے یعنی پوری رات کا جو ہے وہ قیام یعنی کہ کیا.
सैयदना जंदब कसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सुबह की नमाज़ पढ़ी वो अल्लाह की ज़िम्मेदारी यानी अहदो अमान में है। ठीक है, नमाज फ़जर की देखिए फ़जीलत, तमाम नमाज़ों की फ़जीलत है, लेकिन जिस शख्स ने सुबह की नमाज़ पढ़ी वो अल्लाह ताला की ज़िम्मेदारी में आ गया, अल्लाह ताला की अमान में आ गया। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास फ़रिश्ते रात और दिन को बारी बारी आते हैं, ये आने और जाने वाले फ़रिश्ते नमाज फ़जर और नमाज असर में जमा होते हैं। जो फ़रिश्ते रात को तुम्हारे पास रहे वो आसमान पर जाते हैं तो रब इनसे पूछता है, हालांकि अल्लाह ताला को तो सब पता है, लेकिन वो फ़रिश्तों की क्योंकि ड्यूटी है, वो उनसे पूछता है कि तुमने मेरे बंदे को किस हाल में छोड़ा। वो कहते हैं हमने इसे इस हाल में छोड़ा कि वह नमाज़ पढ़ा है, या हम इस हाल में गए कि वो नमाज़ पढ़ रहे थे। तो इससे क्या नतीजा मिलता समझ आती है कि अल्लाह ताला जो है वो कदम कदम पर हमारे पास जो है वो लेकर आते हैं, हमें नमाज़ों की सूरत में हमारे गुनाहों की यानी कि को मिटाते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि हम जो हैं वो वक्त पर अल्लाह ताला हमें खुशू खुजू के साथ नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फरमाए।